इमरान खान हशाश बशाश और डट कर खड़े हैं, ये बताएंगे। बहनों से मुलाकात हुई और क्या नई बात सामने आई, ये भी बताएंगे। उसके अलावा बैरिस्टर गौहर जो हैं वो किसके साथ खड़े हैं, ये भी बताएंगे। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, गुज़श्ता रोज़ जो है वो हमने आपको बताया था कि बहनों की मुलाकात इमरान खान से नहीं हो सकी, तो यानी कि बैरिस्टर गौहर और दीगर वकला जो थे उनकी बात हुई थी, और बैरिस्टर गौहर ने आकर जो बाहर बात की तो वो उन्होंने मुख्तसर बातें बताई और उस पर जो है बहुत सारे एंकरों ने बातें की और उसके ख़िलाफ़ भी बातें की कि ये जो है, और बाज़ एंकर तो ऐसे हैं वो कहते हैं कि ये है ही जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ है, जबकि मेरा अपना ज़ाती तजज़िया और मेरा अपना ज़ाती ख़्याल ये है कि बैरिस्टर गौहर जो हैं वो ये ऐसी शख्सियत हैं जिन पे इमरान खान ने मुश्किल तरीन दौर में एतमाद किया, और जो सबसे बड़ा ओहदा है वो यानी कि पार्टी के यानी चेयरमैन का ओहदा उनको दिया, कि ये यानी कि उन पर एतमाद की बहुत बड़ी बात है। और फिर जब वो बाहर आते हैं जेल से, इमरान खान को मिलकर आते हैं, तो वो आगे से उनको जो है वो एंकर जो है वो घेर लेते हैं। तो कोई भी इंसान होगा, कोई भी सियासी लीडर है, वो क्या करेगा, शार्ट से शार्ट बात करेगा। वो इसलिए करेगा कि मुझसे जो एंकर हैं वो उस शार्ट गुफ्तगू मेरी से ज़्यादा सवालात ना निकाल सके, तो वो इस तरह शार्ट बात करके मुख्तसर और उनसे मुख्तसर सवाल जवाब करके उनकी कोशिश होती है कि यहाँ से निकला जाए। और ये नहीं कि जितनी ज़्यादा बातें, वो जितने ज़्यादा सवालात उतनी फिर आगे से ज़्यादा बातें, ज़्यादा चैम गोइयाँ, तो वो उनकी तबीयत में ये चीज़ें शामिल नहीं। ना ही वो रवायती कोई वो अपना सियासतदान है, वो तो एक नामवर बहुत अच्छे वकील हैं, और उनसे अब ये उम्मीदें सियासतदानों जैसी उम्मीदें रखनी, और फिर जिस तरह सियासतदान का अंदाज़ होता है वो अंदाज़ वाली उम्मीदें रखनी, तो ये जो है ये मेरे ख़्याल में दुरुस्त नहीं है। वो और फिर वो एक क्लियर मैसेज भी दे चुके हैं, उन्होंने गुज़श्ता रोज़ भी क्लियर मैसेज दिया है कि भाई मुझ पर इमरान खान ने जो एतमाद किया है मैं उस पर पूरा उतरूँगा। मैं जाकर जो बात बताता हूँ वो भी सच बताता हूँ, और बाहर आकर भी मैं सच ही बताता हूँ, ना बढ़ाता हूँ ना कमी करता हूँ ना कुछ। तो दूसरा नंबर, उन्होंने ये क्लियर बता दिया है कि मुझे किसी किस्म की कोई लालच नहीं है, मुझे कोई इमरान खान से कोई ओहदा नहीं लेना है कि बाद में मैं कोई ओहदा लूँ, या कोई मुझे ज़रूरत नहीं है। तो मकसद ये है कि वो शख्स तो एक अमानत उनकी लेकर उसको निभा रहा है, और वो शख्स वो है जो सारा दिन अदालतों में, तो हम तो ये सोचते हैं कि वो पार्टी के फ़राइज़ किस तरह अंजाम देता है और फिर अपने अदालती फ़राइज़ किस तरह अंजाम देता है वो वही शख्स जानता होगा। तो बाकी अब जो नई बातें आई हैं वो यानी अलीमा ख़ान और उनकी बहन जो दोनों हैं वो उनकी मुलाकात हुई और वो बहुत खुश थीं, और उन्होंने आकर ये बताया कि इमरान खान भी बहुत खुश थे और हशाश बशाश थे और एक्सरसाइज भी करते हैं, और उन्होंने कहा कि कोई 50 घंटे कम व बेश ये बताया कि उनसे जो है वो अखबार की सहूलत, टीवी की सहूलत ले ली गई थी और ये बंद कर दी गई थी। अब वो एक्सरसाइज भी करते हैं, वो ठीक हैं। तो बाकी उन्होंने जो बातें की हैं वो यही कि उन्होंने कहा ये जो गोली वगैरह चलाई गई ये गलत चलाई गई, ये गलत तरीका है फायरिंग करना लोगों पर। ये 1971 में भी
ہوا تھا تو غلط ہوا تھا، اس کا رزلٹ کیا نکلا. یعنی ماضی کی مثالیں اکبر بگٹی والی اور لال مسجد والی وہ انہوں نے دہرائیں علیمہ خان نے، کہ انہوں نے کہا کہ وہ سارا کچھ غلط ہوا اور ان کے آج تک اثرات جو ہیں وہ یعنی حکومتیں اور قومیں بھگت رہی ہیں. پاکستان کی قوم اور حکومت جنہوں نے کی ہے وہ بھگت رہے ہیں اور برے اثرات مرتب ہوئے ہیں. تو انہوں نے آئندہ کا لایا عمل دیتے ہوئے کہا کہ ابھی ان کو یعنی پی ٹی آئی کی قیادت کو سپریم کورٹ میں جانا چاہیے اور انٹرنیشنل میڈیا کے پاس یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بتانی چاہیے کہ کیا کیا ہوا، یہ ساری باتیں. تو یہ یعنی انہوں نے کہیں. اور ایک بات جو خاص تھی وہ انہوں نے آ کر باہر کہی، وہ جو ہے وہ ابھی برسٹر گوہر ہیں، انہوں نے شاید یہ بتانا مناسب نہ سمجھا ہو، اور کیا کیا اور بھی باتیں ہوئی ہوں گی، مگر وہ جتنی چاہتے ہیں وہ باہر آ کر بتایا. جس طرح میں نے کہ وہ صحافیوں کو مختصر بتانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ سوالات جو داغے جاتے ہیں. اور ان کو وہ میں سن رہا تھا، ان کو تو یہ بھی کہہ رہا تھا کہ آپ پہ کوئی اعتماد نہیں کرتا، آپ اندر سے کچھ کرتے ہیں باہر کچھ. یہ بھی صحافی ان سے سوال وہ ان کو بھی بڑی اچھی طرح فیس کر رہے تھے. عام آدمی تو جو ہو تو وہ تو انتہائی غصے میں آ جائے کہ یہ آپ کیا بات کہہ رہے ہیں. تو وہ وہی جانتے ہیں، مگر وہ انتہائی شریف انسان، خاص کر میں اپنے طرف سے یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ شریف انسان ہے اور وہ پیشے سے ایک وکیل ہیں، وہ کوئی روایتی سیاستدان نہیں. تو جو خاص بات میں بتانے لگا تھا کہ علیمہ خان نے جو خاص بات کی ہے وہ یہی ہے کہ انہوں نے کہا کہ میرے پاس ایک کارڈ ایسا بھی ہے کہ وہ میں کسی کو نہیں بتاؤں گا، وہ وقت آنے پر وہ بھی میں یعنی کہ اپنا استعمال کروں گا. تو یہ ایک بات نئی یعنی انہوں نے کی ہے، جس میں یعنی کہ ابھی کافی اینکر اور کہہ رہے ہیں کہ وہ جو یعنی حکومتی حلقے ہیں ان میں جو ہے یہ اس بات کو لے کر کھلبلی مچ چکی ہے. تو یعنی یہ تھی آج کی جو یہ علیمہ خان کی جو اسپیچ انہوں نے باہر آ کر کی اور جو باتیں بتائیں. اور اب جو ہے یعنی کہ جو پی ٹی آئی کی حکمت عملی ہے تو وہ جس طرح میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ ان کا ابھی پورا فوکس جو اپنے جو لوگ شہید ہو چکے ہیں ان کے یعنی کوائف اور جو غائب ہیں ان کے کوائف، اور کتنے جو غائب ہیں وہ جیلوں میں ہیں یا زندہ ہیں یا نہیں ہیں، وہ سارے وہ اکٹھے کرنے میں ان کا وہ ساری توجہ مرکوز ہے. تو جو بھی آنے والے دنوں میں ڈیولپمنٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. آپ دیجیے ہمیں اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر جو ہمارے جوان مامور ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.